अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना अपना गिरेबान में मतीउल्लाह जान। सुप्रीम कोर्ट में आज भी पनामा केस से मुताल्लिक समाअत हुई। 5 जजों का बेंच इसकी सरबराही जस्टिस आसिफ सईद कोसा कर रहे हैं। उन्होंने आज वज़ीर आज़म के वकील मखदूम अली खान एडवोकेट को सुना। आज के जो दलाइल हुए उनका फोकस ज़्यादातर वज़ीर आज़म की मुबैना गलत बयानी पर रहा, जो कि असम्बली में उन्होंने तकरीर की और बाहर कौम से खिताब किया। और इसके अलावा आज नई बात ये लगी कि शायद वज़ीर आज़म भी आइनी तौर पे जो इस्तिस्ना है अरकान असम्बली और असम्बली की प्रोसीडिंग या कार्रवाई को, उसके हवाले से भी उन्होंने दलाइल दिए, जबकि पहले वज़ीर आज़म ऑन रिकॉर्ड ये कह चुके हैं कि वो किसी किस्म का इस्तिस्ना नहीं मांगेंगे सुप्रीम कोर्ट से, और अपने आप को उन्होंने एहतसाब के लिए पेश किया। दूसरी सिमत में इलेक्शन कमीशन में उस चीज़ शारा दस्तूर के ऊपर इमरान खान की नाअहली से मुताल्लिक एक जो केस पटिशन है, इलेक्शन पटिशन, एस बाबर साहब हैं जो तहरीक इंसाफ का ही एक नाराज़ रुकन हैं, लीडर हैं। उन्होंने तहरीक इंसाफ की गैर मुल्की फंडिंग के हवाले से एक केस किया, जिसमें इलेक्शन कमीशन गुज़श्ता 1.5 साल से PTI से उस फंडिंग की तफसीलात मांग रहा है, मगर अभी तक नहीं दी गई। और उस केस में जो इमरान खान या तहरीक इंसाफ की तरफ से जवाब दायर किया गया था, उसमें ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि इलेक्शन कमीशन जो है वो तासुब या का मुज़ाहरा कर रहा है, मुतासब है, बाइस्ड है। और उस इल्ज़ाम के बाद आज जब वो तहरीरी तौर पे जो इल्ज़ाम इलेक्शन कमीशन के सामने आया, तो इस पे इलेक्शन कमीशन चीफ इलेक्शन कमिश्नर जस्टिस रिटायर्ड सरदार रज़ा ने उस पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया बड़े सख्त अल्फाज में, और कहा कि इलेक्शन कमीशन किसी सियासत का हिस्सा नहीं बनना चाहता, ना ही उसको सियासत में घसीटा जाए। और उन सख्त ऑब्जर्वेशन के बाद इमरान खान और तहरीक इंसाफ की तरफ से एक तहरीरी तौर पे गैर मशरूत माफ़ीनामा भी जमा कराया गया, जिसमें उन्होंने जो इल्ज़ाम था वो वापस ले लिया, और अब उस केस की समाअत भी 24 तारीख को होगी। आज के इस सुप्रीम कोर्ट में होने वाले केस की कार्रवाई की हम आपको मुख्तसर झलकियाँ दिखाते हैं। आज की समाअत के बाद इमरान खान तहरीक इंसाफ के सरबराह ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये कहा। BBC ने यह कहा कि इनकी मलकियत 93 से थी। अगर मलकियत मेफेयर फ्लैट्स की 93 में थी जो BBC ने कहा है, इसका मतलब कतरी का फिर फ्रॉड साबित हो गया। कतरी का अगर लेटर फ्रॉड हुआ, इसका मतलब कि हुसैन नवाज के हैं ही नहीं। अगर हुसैन नवाज के नहीं है तो फिर वो IJ का आ जाता है कि मरियम नवाज के है। अगर मरियम नवाज के उसके पास पैसा ही नहीं था, इसका मतलब नवाज शरीफ के है। फिर उनको सू करें BBC को, उधर भी उनको सू करें, क्योंकि वहां भी वो कह रहे हैं कि 93 से मलकियत है। और उससे पहले 98 में BBC की डॉक्यूमेंट्री है जो बताती है कि इन्होंने यहां से मनी लॉन्ड्रिंग करके पैसा बाहर कैसे लेके गए। वही डॉक्यूमेंट्री की तस्दीक करती है FIA की रिपोर्ट 98 में, और 2000 के अंदर इसहाक डार का एफिडेविट। वो तीनों चीजें हैं कि कहती है कि यहां से मनी लॉन्ड्रिंग करके इल्फर्ट की काजी फैमिली थी, उनके बैंक अकाउंट्स में पैसा दिया और वहां से पैसा वापस लेके आए, उनको पैसा देते थे, और ये जो मनी लॉन्ड्रिंग थी इसके जरिए फ्लैट लिए। आपने सुना तहरीक इंसाफ के सरबराह को। हमारे पास मरियम औरंगज़ेब की भी गुफ्तगू मौजूद है और अमीर जमात इस्लामी सराजुल हक की भी, मगर हम प्रोग्राम के दौरान ही उसको हम सुनाएंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं, मेहमानों का तारफ़ कराते चलें। एडवोकेट फैसल चौधरी जो वकील हैं सुप्रीम कोर्ट में, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं बैरिस्टर शहजाद अकबर जो कि माहिर कानून हैं और नैब के साबिक प्रोसिक्यूटर भी रहे हैं। हमें लाहौर से बराह रास्त ज्वाइन की है राना अरशद ने, जो रुकन सूबाई असम्बली है पंजाब से हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक़ है, और मशीर वज़ीर आला पंजाब भी हैं। हमारी कोशिश है कि हम टेलीफोन पे सैयद अहमद हसन शाह जो इलेक्शन कमीशन में इमरान खान के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त गुजार हैं, अकबर एस बाबर उनके वकील हैं, उनको भी हम फ़ोन पे ले सकेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ तो मैं करना चाहूँगा फैसल चौधरी एडवोकेट जो कि तहरीक इंसाफ की भी नुमाइंदगी करते हैं इन केसेस में। फैसल चौधरी साहब, समाअत की सबसे अहम बात क्या थी? खान साहब को तो देख के लग रहा था कि आपके वकीलों को कुछ पता ही नहीं है, खान साहब को अगर मौका मिले तो ये तो केस साबित भी कर चुके हैं। तो सबसे अहम बात क्या थी? क्योंकि खान साहब ने आज की समाअत के बाद बड़ी खुशी का इजहार किया कि आज तो बहुत कुछ साबित हो गया, तो आप कुछ तफसील बताना चाहेंगे क्या साबित हुआ? इसमें कोई शक की बात नहीं है कि इमरान खान जो खुद हैं वो इस केस के जो फैक्ट्स हैं और इनकी वो उससे बहुत ज़्यादा वाकिफ़ है और वकीलों से बढ़ के वाकिफ़ है। और आई थिंक इमरान खान साहब को क्रेडिट जाता है कि उन्होंने पनामा का जो इशू है
जिसको पूरी कोशिश की गई कि डाई कर दिया जाए, जिसको पूरी कोशिश की गई दबा दिया जाए, उन्होंने उसको मरने नहीं दिया, जिंदा रखा और अब तक उसको लेके चल रहे हैं। और अगर खान साहब ना होते तो ये शायद जिंदा भी ना रहता इशू। कुदरती बात है, आपको एक सियासी पावर जो है, अगर जब तक वो किसी जो इशू है उसको ओन नहीं करे तो वो जिंदा रहना जो है मुश्किल हो जाता है। देखिए कि अगर NRO के बाद जो है CTD जो है, उसके बाद जो करप्शन के मामला चलते रहते उस पर बातचीत काफ़ी कम हो गई थी। एनीवेज, आज का जो सबसे बड़ा प्रोसीडिंग्स के दौरान जो ये नज़र आया है कि प्राइम मिनिस्टर साहब और उनके फैमिली में पहले जो एक अंदिया ये दिया था कि शायद वो मेंटेनेबिलिटी ऑफ द पिटिशन या किसी भी कानूनी या तकनीकी इस्तिस्ना के पीछे जो है वो नहीं छुपेंगे। लेकिन आज जो मखदूम अली खान साहब के दलाइल से ये बात वाज़ेह हो गई है कि वो आइन में जो तकनीकी बारीक कानूनी मामलात हैं जो शुरू में किसी दबाव की वजह से उनके वकला की तरफ से या उनकी तरफ से भी ये कहा गया कि उन पे नहीं करेंगे, तो आज वो उनके पीछे जाते हुए दिखाई दे। किन के पीछे थोड़ा बताएं। ये जो कानूनी आर्टिकल 66 का जो इस्तिस्ना है, जो कि उसकी अभी उसकी दोनों तरह से इंटरप्रिटेशन है, क्योंकि आज उनके वकील के पास रोस्टम था तो कुदरती बात है सिर्फ उन्हीं के आर्गूमेंट्स जो हैं वो सामने आए हैं। आज 66 के ऊपर आप बात करने से पहले मैं चाहूँगा थोड़ा सा आम जो हमारे देखने वाले हैं उनको बता दें आर्टिकल 66 है क्या। आइन का जो आर्टिकल 66 है, इसके तहत जो अरकान पार्लियामेंट है उनको एक ख़ास तहफ़्फ़ुज़ हासिल है कि पार्लियामेंट के अंदर आइन के मुताबिक, आइन के तहत ही जो पार्लियामेंट के अंदर जो तकारीर की जाती हैं और जो भी बातें की जाती हैं, उन तकारीर और उन बातों को बुनियाद बना के पाकिस्तान की किसी अदालत में कोई भी कानूनी कार्रवाई नहीं की जा सकती। और उसके अलावा अगर आप पार्लियामेंट के अंदर जो वोट देते हैं और उसके बाद जो पार्लियामेंट की रिपोर्टें होती हैं, जो पार्लियामेंट का कोई पेपर्स शाया होते हैं, उनकी बुनियाद पे भी किसी अदालत में कार्रवाई नहीं हो सकती, चाहे वो डेफेमेशन है, चाहे वो कोई और कानूनी या फौजदारी कार्रवाई है। उसके अलावा जो हैं मजलिस शूरा की जो दूसरी इम्यूनिटीज़ हैं और प्रिविलेजेस जो हैं वो उनके डिटर्मिनेशन भी एक कानून के तहत किया जाएगा जो कि पार्लियामेंट ने पास करना है। और फिर उसके अलावा ये भी है कि जो भी जो सज़ाएं जो इस कानून जो तय करेगा वो सज़ाएं उन लोगों को दी जाएंगी और जो लोग एविडेंस प्रोड्यूस करेंगे बिफोर अ कमेटी ऑफ द हाउस, जब भी चेयरमैन ऑफ द कमेटी उस एविडेंस को तलब करेगा, अगर उन्होंने उस एविडेंस में कोई गड़बड़ की या वो एविडेंस पेश करने से इनकार किया तो फिर ऐसे लोगों के लिए सज़ाओं का तयन भी पार्लियामेंट जो है कानून साजी के ज़रिए कर सकती है। तो ये पार्लियामेंटेरियन का ये इस्तेहकाक है, ये प्रिविलेजेस हैं कि पार्लियामेंट के अंदर किसी किस्म की कार्रवाई, चाहे कानून साजी है, कोई तकरीर है, कोई वोटिंग है, उसकी बुनियाद पे किसी कोर्ट ऑफ लॉ में, किसी अदालत में कोई उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती। तो ये तो आइन का हिस्सा है। फैसल चौधरी साहब, तो आप कह रहे थे कि नवाज शरीफ साहब ने पहले ये इशारा दिया था कि वो ये इस प्रिविलेज को क्लेम नहीं करेंगे, यही बात हुई थी। देखिए, ये जो प्रिविलेज है ये सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है। ये सिर्फ वाहिद प्रिविलेज नहीं है, एक प्रिविलेज आर्टिकल 69 में भी होती है, वो भी सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन होती है। फॉर एग्जांपल, अगर आपको बेनज़ीर भुट्टो साहब के खिलाफ कंटेम्प्ट का एक केस था जिसमें जजेस के ऑफिशियल कॉन्डक्ट को जो है डिस्कस किया गया और वो प्रोसिक्यूट हुआ। जजेस का ऑफिशियल कॉन्डक्ट जो है वो पार्लियामेंट में डिस्कस नहीं हो सकता, उसके लिए आइन में शिक भी है। दूसरी बात यह है कि ये जो स्पीच है, तकरीर बजाते खुद जो है, इसकी बुनियाद पे आज जस्टिस खोसा साहब ने ये रिमार्क्स भी दिए थे। बहरहाल इसकी बुनियाद पे मुझे नहीं लगता है कि ये स्पीच की बुनियाद पे कार्रवाई की गई है। कार्रवाई का जो आगाज़ है वो पैनामा पेपर्स पे हुआ है और ये जो स्पीच है और इसके अलावा दो और स्पीचेस हैं जो कि कौम को एड्रेस हुई PTV पे, जो इन्होंने वज़ीर-ए-आज़म हाउस से की, वो भी बहुत रेलेवेंट है। तो ये क्योंकि ये जो स्पोर्टिंग मटेरियल है, मगर ये इसमें जो 66 आइन है ये तो आइन का हिस्सा है ना। जी। अब इसका तयन तो अदालत ने करना है कि सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन है या नहीं, मगर इसमें तो लिखा है पार्लियामेंट के अंदर कुछ भी किसी मेंबर ने कुछ भी अगर कहा भी है ना
تو اس کے کہنے کی بنیاد پہ بھی کسی عدالت میں اس کے خلاف اس کا مطلب یہ نہیں ہے متی اللہ یاد رکھیے گا کہ آئین پاکستان یا پاکستان کا قانون کسی طرح بھی اجازت دیتا ہے کہ کسی کے جرائم کی پردہ پوشی کی جائے, جھوٹ کی اجازت دے یا کسی بھی قسم کی غلط بیانی. اگر امیونٹی دی گئی ہے فلور آف دا ہاؤس کو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فلور آف دا ہاؤس کو اتنا پاکیزہ, اتنا بلند اور اتنا اس کو اعلیٰ جو ہے ایک فورم قرار دیا گیا ہے کہ یہاں پہ تصور نہیں ہے کہ کوئی جھوٹ نہیں بولے. تو پھر یہ اپوزیشن اور حکومتی جماعتوں کے درمیان کوئی ایک تو جھوٹ بول ہی رہا ہوتا ہے نا. اگر اس قانون کو اسٹرکٹلی نافذ کر دیا جائے تو آدھی پارلیمنٹ تو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں جا کے اگر آپ دیکھیں گے تھوڑا سا جو صاحب کہہ رہے ہیں اس کو تھوڑا سا آسان بنا دیتا ہوں تاکہ جو قانون سے الگ ہٹ کے چیز ہے کیونکہ آپ نیب میں رہے ہیں تو آپ بھی جانتے ہیں وزیر اعظم کی کیا امیونٹیز ہوتی ہیں. نہیں امیونٹیز دیکھیں اس میں سب سے پہلے تو دیکھیں اس میں دو پوزیشن ہیں, ایک پوزیشن قانونی ہے اور ایک پوزیشن سیاسی / اخلاقی ہے. ٹھیک ہے, یہ وزیر اعظم صاحب کی سیاسی پوزیشن ہے اور اخلاقی پوزیشن ہے کہ انہوں نے پہلے کہا کہ ہم اس کے اوپر ہم اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرتے, کسی بھی فورم پہ کہیں گے ہم پیش کریں, یہ ان کا ایک اخلاقی سٹینڈ تھا. آپ نے دیکھا کہ وہ دا ٹائم انہوں نے ڈیفرنٹ, لیکن ابھی بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ تقریر میں کوئی جھوٹ غلط بیان نہیں, انہوں نے کہا کوئی غلط بیان نہیں. مخدوم صاحب جو پچھلے 2 دن سے اس چیز کے اوپر آرگیو کر رہے تھے, انہوں نے 62, 63 صادق اور امین کے اوپر آرگیو کیا اور پھر آلٹرنیٹ آرگیومنٹ یہ دیا کہ اگر بالفرض آپ اس رستے پہ چلتے بھی ہیں اور اس چیز کو بنیاد بناتے ہیں کہ جو پارلیمان میں ان کی تقریر تھی وہاں پہ صرف ایک میں چھوٹی سی چیز واضح کر دوں کہ جو امیونٹی کا کانسیپٹ ہے تھوڑا سا اس کو ذرا الگ کر لیجئے. ایک ہے آفیسز کو امیونٹی دی گئی ہے آئین کے تحت, اور ایک ادارہ ہے, کیونکہ یہ 3 ستون ہے نا آپ کے کسی بھی نظام کے, یہ صرف پاکستان کا آئین نہیں ہے, پوری دنیا کے آئین کے اندر. کا پروین ریلیونٹ نہیں ہے وزیر اعظم کی تقریر کے لیے؟ بالکل, اگر دیکھیں پارلیمنٹ کے اندر ایک عام MNA اور وزیر اعظم دونوں برابر ہیں, دونوں ممبرز ہیں اس فورم کے. یہ سپریشن آف پاور ہے کہ اس جو یہ ایوان ہے, اس ایوان کی کسی بھی چیز کو کسی بھی عدالت میں سوال اس پہ نہیں اٹھا. یہ ٹرائیکاٹمی آف پاور, یہ ہے جو مختوم علی خان نے بھی آج کہا. جی بالکل ہے, ٹھیک ہے, تو یہ پروٹیکشن تو ہے, وہ پروٹیکشن اپنی چاہے کوئی MNA اس کو سرنڈر کرے یا نہ کرے, سپریم کورٹ پابند ہے. یہ سپریم کورٹ اس کی پابند ہے. سپریم کورٹ جو ہے کسی کے سرنڈر کرنے سے امیونٹی وہ اس کو وائلیٹ نہیں کر سکتی. یہ سب کے لیے, پوری پارلیمنٹ کے لیے. لیکن میرا نہیں خیال کہ تحریک انصاف کا ٹوٹل کیس یہ ہے کہ یہ صرف انہوں نے پارلیمنٹ میں کیا, کیونکہ وہ پارلیمنٹ کو انیکس کرتے ہیں ان کی PTV کے اوپر تقریر میں, which is outside the parliament. بٹ بیسیکلی ان کا یہ تھا کہ پارلیمنٹ کے اندر بھی تقریر کی گئی. بہرحال وہ تو ایک ویو ہے, وہ تو ابھی پارلیمنٹ کے باہر جو تقاریر ہوئی ہیں ان کے اوپر بھی بات ہو سکتی ہے. رانا ارشد صاحب, میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. ابھی بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب نے یہ بات کی, ایک تو سیاسی پوزیشن ہے اور ایک اخلاقی, مطلب ایک تو آئینی اور قانونی پوزیشن ہے اور ایک اخلاقی اور سیاسی. تو آپ کے خیال میں اب معاملہ اگر سپریم کورٹ میں ہے تو ابھی وقت گزر گیا ہے اخلاقی اور سیاسی جنگ کا, اور آپ صرف قانون اور آئین کے مطابق بات ہونی چاہیے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. متی جان صاحب, میں آپ کے چینل کا انتہائی مشکور ہوں, اور آپ کا جو سوال ہے میں صرف یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اپوزیشن ہمارے لیے انتہائی قابل احترام ہے, عمران خان صاحب ہوں یا زرداری صاحب ہوں یا باقی جو لیڈر ہیں. لیکن ایشو یہ ہے کہ اگر پیناما لیک کو آپ دیکھیں گے, پیناما ایشو کو آپ دیکھیں گے, تو آپ دیکھیں کہ یہ آف شورز کمپنی جو سب یہ کہتے ہیں کہ یہ جرم نہیں ہے. جب یہ پیناما ایشو ریز ہوتا ہے تو پرائم منسٹر صاحب نے قوم سے خطاب کیا, ہم نے پہلے دن اس چیز کو آن کیا ہے, ڈینائی نہیں کیا. اور ہم نے جب کمیشن بنانے کی بات کی تو اپوزیشن کو یہ میرا خیال یہ اندازہ نہیں تھا کہ پرائم منسٹر صاحب فوری طور پر ایک کمیشن بنا کے دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر دیں گے. معاملات اب بہت آگے جا چکے نا. آج سپریم کورٹ میں جو کچھ ہوا, ہم اگر اس پہ براہ راست آ جائیں تو وزیر اعظم کے وکیل نے یہ کہا کہ پارلیمنٹ کے اندر کی گئی تقاریر کو کسی عدالت میں بنیاد نہیں بنایا جا سکتا کسی قسم کی کارروائی کا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو پارلیمنٹ کے اندر تقاریر ہیں وہ ان کی ایک پروٹیکشن ہے, ان کو تحفظ حاصل ہے, اور کیا وزیر اعظم کو یہ آئینی اور قانونی پوزیشن لینی چاہیے؟ متی صاحب, ایکچولی ایشو تو یہ ہے کہ آپ کا آرٹیکل 66 جو ہے وہ تمام MNAs کو, تمام منسٹرز کو جو پریویلیج جو رائٹ وہ دیتا ہے وہ تو آپ کے آئین کا حصہ ہے. وہ پرائم منسٹر صاحب ہی نہیں, تمام جو ممبر ہیں وہ سب کے لیے ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا کیس تو کورٹ میں ہے اور ہم اس کو فیس کر رہے ہیں. جو کورٹ کا ڈیسیژن آئے گا ہم اس کو منوان تسلیم کریں گے. اب ایشو یہ ہے
کہ पनामा की आड़ में इमरान खान साहब राना साहब, हमारे लिए काबिल एहतराम फैसल है, चौधरी लेकिन खान एडवोकेट साहब का ये ये थोड़ा कहना सा है, देखें फैसल चौधरी कि उनका एडवोकेट खुद का ये अफसोस कहना है। कंपनी में नाम राना है। साहब एक सेकंड, फैसल चौधरी एडवोकेट साहब का ये कहना है कि आपने शुरू में वजीर आजम के वकील ने कहा था कि हम इन दरख्वास्तों पे तकनीकी एतराज़ात नहीं करेंगे या इन दरख्वास्तों के काबिल समाअत होने या ना होने पे कोई बात नहीं करेंगे, और सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर भी किया था कि ये मेंटेनेबल है, और ऑर्डर हो चुका है, मेंटेनेबल है। अब इसके बाद ये इम्यूनिटी क्लेम करना आर्टिकल 66 की कि वज़ीर आज़म की पार्लियामेंट में तकरीर को बुनियाद नहीं बनाया जा सकता, ये क्या है फिर? मेरा ख्याल है मती साहब कि प्राइम मिनिस्टर साहब की असेंबली की स्पीच और जो दोनों उनके खिताब हैं, अल्हम्दुलिल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस चीज़ को ऑन किया है और उनका पॉइंट ऑफ व्यू है। मेरा ख्याल है कि अब अगर हम थोड़ा सा आगे आएंगे कि जो इनके पास अगर कोई मुदल्लल दलाइल हैं तो वो कोर्ट में लेके आए। अब खान साहब जो हैं, अब देखें ना, ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में आज तक नहीं देखा गया कि प्राइम मिनिस्टर साहब के खिलाफ या उनकी फैमिली के खिलाफ, तो मैं समझता हूं कि अदलिया में केस चल रहा है। ये ऑफशोर कंपनी में तो तकरीबन 650 लोग मुलवस हैं। मोहतरम इमरान खान साहब का अपना नाम है, मोहतरम जहांगीर तरीन साहब का नाम है, और उसी तरह अलीम खान साहब का नाम है। मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, तो आपने कितनी दरख्वास्तें आपकी पार्टी पनामा ने की दायर की आड़ हैं? में बाकी जो इश्यूज हैं, एक गरीब का बच्चा को मेडिसिन चाहिए, एक गरीब के बच्चे को तालीम चाहिए, और एक भूखे को रोटी चाहिए, तो ये सब कुछ दफन कर दिया जाएगा पनामा के इशू में, और कौम के जो बाकी इश्यूज हैं उनको हमने रिजॉल्व नहीं करना। हम तो ये बात आप सुप्रीम कोर्ट के सामने फेस कर रहे हैं। ये बात आप सुप्रीम कोर्ट के सामने रख रहे हैं कि ये इतना बड़ा इशू नहीं है, दूसरे मामलात भी हैं। नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट के सामने आप ये दलील दे रहे हैं। मैंने ये अर्ज किया है कि केस चल रहा है, हम अदालत में पेश हैं, हम केस में अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रहे हैं। अब अगर ऑपोजिशन के पास मैं समझता हूं कि रद्दी की टोकरियों के अलावा कुछ देने के लिए है तो वो मोस्ट वेलकम, वो दें, हमें कोई इतराज नहीं। लेकिन आप ये देखें कि कोर्ट में केस चल रहा है और खान साहब डेली बेसिस पर जो स्पीच फरमाते हैं वो भी सबके सामने है। आप देखें ना कि खान साहब की संजीदगी का अंदाजा तो आप लगा सकते हैं कि वो 1 मई को लाहौर मारोड पर भी स्पीच करते हैं, वो उससे पहले यौम तसीस भी मनाते हैं इस्लामाबाद में, लेकिन उनको अपनी ऑफशोर कंपनी का पता भी नहीं था कि मेरी भी ऑफशोर कंपनी है। और फिर जब यूके में तशरीफ लेके जाते हैं वहां पर जाकर स्पीच करते हैं, मीडिया से टॉक करते हैं कि हाँ उनकी भी बैक अपना गिरबान में बात हो रही है। पनामा केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट की आज की कार्रवाई, जहां वजीर आजम के वकील मखदूम अली खान ने ये दलील दी है कि पार्लियामेंट के अंदर वजीर आजम नवाज शरीफ की पनामा से मुतल्लिक़ की गई तकरीर, उसकी बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट या पाकिस्तान की किसी अदालत में आइन के तहत कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती, और आर्टिकल 66 का हवाला उन्होंने दिया है। एडवोकेट फैसल चौधरी साहब, मुझे ये बताएं कि जब ये पनामा का स्कैंडल जब ब्रेक हुआ और बड़े डॉक्यूमेंट्स भी वेबसाइट पे आए और खान साहब भी कितनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं और हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में साबित कर चुके हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग हुई है, टैक्स एवेजन हुई है, मिस डिक्लेरेशन ऑफ एसेट्स हुई है, तो अगर इतना कुछ साबित हो चुका है तो फिर पार्लियामेंट के अंदर होने वाली वज़ीर आज़म की तकरीर के ऊपर इतना इसरार क्यों है कि एंड पे अब ये तकरीर के ऊपर ही बहस करनी है कि उन्होंने गलत बयानी की है? मामला गलत बयानी का है या और दूसरे मामलात भी हैं मेरे ख्याल में कि जिसके ऊपर प्राइमरीली गलत बयानी का है? देखिए बात सुनिए, तो फिर उसका फैसला सुप्रीम कोर्ट करेगी या इलेक्शन कमीशन करेगा? जी उसका सुप्रीम कोर्ट में आप क्या कर रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट करेगी। अब आप कह रहे हैं प्राइमरीली गलत बयानी है और उसके बाद वो मिस डिक्लेरेशन और टैक्स एवेजन है, आप ये कह रहे हैं सबसे आम गलत बयानी है? जी मैं जवाब दे दूं? जी जी, अच्छा मेहरबानी। इशू ये है कि गलत बयानी है और उसकी बुनियाद है बाकी सारे मामलात। मिस स्टेटमेंट भी गलत बयानी में आता है, मिस डिक्लेरेशन भी गलत बयानी में आता है, इससे मुतालिक झूठ बोलना भी गलत बयानी में आता है, और सिर्फ एक तकरीर पे वज़ीर आज़म साहब के वकील दलाइल दे रहे हैं। अगर आप देखें तो हमने जो PTI ने काफ़ी सारी चीज़ें लगाई हैं, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि प्राइम मिनिस्टर साहब की स्पीच, एक स्पीच के अलावा पार्लियामेंट के बाहर भी 2 स्पीचेस हैं, उसके बाद उनके बच्चों के इंटरव्यूज़ भी हैं, बेगम साहबा के भी इंटरव्यूज़ हैं, हसन नवाज शरीफ साहब जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब के छोटे बेटे हैं, उनका टिम सेबेस्टियन के साथ 99 में जो इंटरव्यू है, मनी लॉन्ड्रिंग है, इसके अलावा जो मज़ीद एविडेंसेस हैं
جو کہ FIA فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی آف پاکستان ان کے جو کاغذات ہیں وہ بھی ہیں. اس کے بعد فیڈرل جو ہے ان کا جو باہر کی FIA ہے فائنینشیل انویسٹیگیشن ایجنسی, ان کی رپورٹس بھی ہیں. تو کافی کچھ ہے. ایشو یہ ہے کہ لیکن تصدیق شدہ نہیں ہے دیکھیں فوٹو کاپیز اور انٹرنیٹ کے قانونی شہادت آرڈر کا. دیکھیں آپ ثابت کر تو اس چیز کو کریں گے جس کا ڈینائل ہو. بہت ساری چیزیں ایڈمٹ ہو چکی ہیں. جناب نواز شریف صاحب کی جو تقریر پارلیمنٹ میں ہے اور بعد میں جو تقریریں دو ہیں وہ ایڈمیشن کے زمرے میں آتی ہیں. فار ایگزامپل اگر میں یہ الزام لگاتا ہوں کہ جناب یہ کاغذ, یہ پینسل یا یہ چیز مطیع اللہ جان صاحب آپ کی ہے, آپ یہ کہتے ہیں جی ہاں میری ہے, تو اس کے بعد مجھے ضرورت نہیں ہے کہ اس کو یہ ثابت کروں کہ یہ آپ کی ہے. یہ میں عام فہم لوگوں کی سمجھانے کی لیکن اگر ڈسپیوٹ ہو جائے کہ یہ ناجائز ذرائع سے ہوئی ہے, اس میں ڈسپیوٹ کیا ہے, تو اس میں پھر کیا, اس میں ڈسپیوٹ کیا ہے؟ ڈسپیوٹ دو چیزیں ہیں اس کیس میں. دو آپ اگر ٹائم فریم لیں تو دو ٹائم فریمز میں اس کو ڈیوائڈ کیا جا سکتا ہے. ایک 93 سے 2005 تک, ٹھیک ہے, 2006 سے آج کی تاریخ تک. ٹھیک ہے, 2006 سے آنورڈز کا حصہ پروف اس لیے نہیں کرنے کی ضرورت کہ وہ ایڈمیٹڈ ہے. ٹھیک ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری ہے, لیکن اس میں بھی دو تین چیزیں جو ہے کانٹراڈکٹری ہیں. فار ایگزامپل نہیں, اب 2005 سے پہلے کا ہے 2005 کے بارے میں کیا ایویڈنس ہے؟ اس میں سب سے بڑا ایویڈنس یہ ہے کہ 99 میں حسن نواز صاحب یہ کہتے ہیں کہ I'm a student, اور ٹمس باسن کے ساتھ جو انٹرویو میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب میرے تو پیسے آتے ہیں پاکستان سے. آپ کے پاس جو بھی ثبوت ہیں وہ شریف فیملی کے انٹرویوز اور تقریریں ہیں, اور کوئی آپ کے پاس ایویڈنس ٹرانزیکشنز ہیں, فائنینشیل جو ٹرانزیکشنز ہیں. دیکھیے بینکنگ کی جو کوئی بھی ٹرانزیکشن کا ریکارڈ نہیں ہے, انہوں نے نہیں پرووائڈ کیا ہے. چلیں اس کو ریکارڈ دیکھ رہی ہے, پھر اس کے بعد یہ آپ کے وکیل نے ڈاکومنٹ سارے رکھ دیے. مجھے یہ بتائیں BBC کی جو ابھی سٹوری آئی تو خان صاحب نے کہا لو جی یہ تو ثابت کر دیا. BBC کی سٹوری میں نئی بات کیا, جو جیسے ڈاکومنٹ جو کہ کورٹ کے پاس نہیں تھے, وہ کون سا ایسا ڈاکومنٹ؟ BBC کی سٹوری جو ہے اس میں سب سے بڑی یہ بات ہے کہ 93 سے 2005 تک کی جو اونرشپ کی ڈسپیوٹ ہے یہ اس پہ بات کرتا ہے. کیا کہتا ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی ملکیت تھی اور لینڈ رجسٹری میں نیلسن اینڈ نیسکول کی ملکیت. اس کو تو ڈینائی نہیں کرتے شریف, نہیں کرتے ہیں, نہیں کرتے ہیں. نیلسن اور نیسکول کو تو ڈینائی نہیں کرتے. نیلسن اینڈ نیسکول کو وہ اون کرتے ہیں 2006 کے بعد. جی جی, لیکن اس سے پہلے کو ڈینائی تو نہیں کر رہے. BBC کی سٹوری بات کرتی ہے 93 سے 2006 سے پہلے تک, ٹھیک ہے نا, اور 2006 سے پہلے اس کی جو اونرشپ ہے. BBC کی سٹوری یہ کہتی ہے کہ 2006 سے پہلے, ایک سیکنڈ جی, 2006 سے پہلے BBC کی سٹوری لندن فلیٹس کو شریف خاندان سے جوڑتی ہے. جی جوڑتی ہے. کیسے جوڑتی ہے؟ اس سے وہ یہ کہتے ہیں نیلسن اینڈ نیسکول, دیکھیے ایک جو انٹرنیشنل کمپنیز ایکٹ ہے وہ 2004 میں چینج ہوا 9/11 کے بعد. ٹھیک ہے, اس میں جو بیرر شیئر کی جو ایک بات کرتے ہیں, بیرر شیئر کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسے پرائز بانڈ ہوتے ہیں, وہ آپ کے پاس شیئر ہو گئے تو آپ کے ہو گئے, میرے ہو گئے, میرے پاس ہو گئے, لیکن اس کے ہولڈرز کا رجسٹر ہونا اب 2004 کے بعد ضروری ہے. 2004 کے بعد ضروری ہے. 2004, ٹھیک ہے, 2004, 5 اور 6 کی بات کریں نا. حسن نواز شریف صاحب کی فلیگ شپ کے سمیت 10 جو کمپنیز ہیں جس میں ملینز آف پاؤنڈز کی تو رجسٹر نہیں تھے, وہ بیرر سرٹیفکیٹ, وہ بیرر سرٹیفکیٹ کے ہولڈرز رجسٹرڈ نہیں ہیں, لہٰذا قطری لیٹر بھی آؤٹ ہوتا ہے. جو میاں صاحب نے یہ کہا 1980 میں گلف سٹیل کی جو سٹوری ہے, بات وہی آ جاتی ہے نا کہ 93-92 میں شریف خاندان کا کوئی لنک نہیں ملا. وہ کیا ہے؟ ملا وہ یہ ہے کہ 93 سے لے کے نیلسن اینڈ نیسکول کی جو چینج آف اونرشپ ہے اس کا سرٹیفکیٹ نہیں ہے. جو بیرر سرٹیفکیٹس کے ہولڈر ہیں وہ رجسٹرڈ نہیں ہے. حسن نواز صاحب کے پاس پیسے, وہ کلیم کرتے ہیں 1999 میں کہ میں تو ایک اسٹوڈنٹ ہوں. اسٹوڈنٹ پاپر ہوتا ہے, اسٹوڈنٹ غریب ہوتا ہے, لیکن 2001 میں کون سا ایسا ڈاکومنٹ ہے جو کورٹ کے پاس نہیں تھا؟ 2001 میں آپ آ کے, اور 2001 سے 2005 تک صاحب یہ تو آپ کے وکیل دلائل دے رہے ہیں نا. جی مجھے یہ بتائیں BBC کی سٹوری میں نیا ڈاکومنٹ کون سا ہے, یہ بتا دیں. BBC کی سٹوری میں جو ڈاکیومنٹس جتنے بھی آئے ہیں وہ آلریڈی موجود ہیں, ٹھیک ہے نا, لیکن BBC سٹوری کے اگر BBC کی سٹوری غلط ہے تو then they should go and sue them. نہیں, BBC کی سٹوری میں ہے کہ آج اس کو سو کریں. یہ بتائیں کہ جو یہ سوال ہے نا ایک پیدا ہو رہا ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ BBC کی سٹوری غلط ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں غلط نہیں ہے, میں کہہ رہا ہوں اس میں ہے کہ آپ سچ مان رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ. تو آپ بتائیں کہ اگر آپ BBC کی سٹوری کو سچ مان رہے ہیں, ابھی آپ جگت بازی پہ آ گئے نا, تو کمال بات کرتے ہیں. جب آپ ایک چیز مان رہے ہیں تو اس پہ بحث کریں گے. سارے ڈاکومنٹ آلریڈی موجود تھے. تو پھر اب BBC نے کوریبریٹ کیا ہے, BBC نے اس کو اتھینٹیکیٹ کیا نا, یہ کہہ رہے ہیں. لیکن BBC کی سٹوری کے بعد وہ جو خان صاحب کہہ رہے ہیں آپ کوئی جواز نہیں. میں ایک چھوٹی سی ذرا مریم اورنگزیب جو کہ منسٹر آف اسٹیٹ آف انفارمیشن
नून लीग से इनका ताल्लुक है, उन्होंने भी मीडिया से गुफ्तगू की, वो भी सुन लेते हैं। उनके वकील ने खुद पीछे हट चुके हैं अपने दलाइल में कि मरियम नवाज प्राइम मिनिस्टर की बेनिफिशरी नहीं है। ये इस्टेब्लिश कोर्ट में उनके वकील खुद ये बात कह चुके हैं। अभी हमारे वकील तो उस तक पहुंचे नहीं हैं। और दूसरी बात, प्राइम मिनिस्टर ने पार्लियामेंट में, जो आज के हमारे वकील के दलाइल थे, प्राइम मिनिस्टर ने पार्लियामेंट की स्पीच हो, चाहे वो कौम से खिताब हो, किसी किस्म का ना कोई झूठ बोला है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ झूठ बोलने के आदी नहीं हैं। जी, इनके ऊपर आप जवाब देना चाहेंगे कुछ? मेरे ख्याल में मरियम जो बीबी हैं, ये मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन है, बड़ा काफ़ी रिस्पॉन्सिबल पोस्ट है। उनको वकला के दलाइल अपने कान से सुन के उसके बाद किसी और वकील से पूछ भी लेना चाहिए। वैसे बैटरी तो होती है नहीं, बैठे तो वहाँ पे और भी बहुत वकील सारे नहीं लोग है, होते हैं, शायद। वकील नहीं है तो वकील से पूछे हाँ। कि आप उन्होंने जी, ये मतलब जो भाई, बात हमें कह भी रही टाइम दिया हैं, जाए। ये जो बात कह रही हैं कि जी उनके वकील अपने दलाइल से हट गए और उन्होंने कहा बेनिफिशियरी नहीं है, मैंने ये चीज तो पूरे केस में आपने नहीं नहीं सुनी। सुनी। ठीक है, राना अरशद साहब। जी राना साहब, राना साहब एक्चुअल जी जी जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं चौधरी साहब के? जी, माय पॉइंट इज कि अब देखना तो ये है कि ये 1 साल से पनामा लीग का इशू, उससे पहले धरने, एक्चुअली ये सारी जो स्टोरी है इसके पीछे भी हमें थोड़ा सा गौर करना होगा कि इसके पीछे क्या कहानी है। हकीकत में पाकिस्तान के अंदर अदम इस्तेहकाम पैदा करना, पाकिस्तान की तरक्की को रोकना, पाकिस्तान के मेगा प्रोजेक्ट्स को हर तरीके से नाकाम करना, और हकीकत में जो दहशतगर्दी, जो ज़रब-ए-ज़र की कामयाबी है, वो खान साहब से बर्दाश्त नहीं होती। और उससे हटकर जो CPEC मंसूबे हैं, जो चाइना की हमारे साथ दोस्ती है, चाइना का पाकिस्तान की आवाम के साथ एक प्यार का रिश्ता है, ये $44 बिलियन से अब अल्हम्दुलिल्लाह $56 बिलियन तक पहुंच चुकी है। और ग्वादर पोर्ट की इनॉग्रेशन, मैं ये अर्ज करना चाहता हूं कि खान साहब मोस्ट वेलकम, आप धरने भी दें, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की अपनी तरक्की का कोई पोर्शन हमें भी दिखाएं, किसी एक मेगा प्रोजेक्ट का नाम भी लें। आया जो 6,500 स्कूल हैं खैबर पख्तूनख्वा के, जो स्कूलों की 4 दीवारें नहीं हैं, वहां पर टॉयलेट नहीं है, बच्चियों के लिए फर्नीचर नहीं है, और राना साहब हम इस पर भी एक प्रोग्राम रखेंगे, किसी और ने देनी है। लेकिन खान साहब का अपना ही पॉइंट था कि मैं धरने के इसके बाद जलसे नहीं करूंगा, अब वो जलसे कर रहे हैं। ठीक है राना साहब, हम इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। बैरिस्टर शहजाद साहब, पहले तो ये बताएं कि अभी तक इशू जो है वो पार्लियामेंट के अंदर प्राइम मिनिस्टर की स्पीच के ऊपर बहस हुई है। मखदूम अली खान ने ये कह दिया है कि वो मनी ट्रेल के ऊपर कोई बात नहीं करेंगे, क्योंकि वज़ीर आज़म का उससे कोई ताल्लुक नहीं है, नाम भी नहीं आया, तो वो जो उनके बच्चों के वकील हैं वो उसके ऊपर बात करेंगे। अब ये जो अवेलेबल डॉक्यूमेंट्स हैं, चाहे वो BBC ने दिए, चाहे वो पहले से सुप्रीम कोर्ट के रिकॉर्ड में मौजूद थे, इन अवेलेबल डॉक्यूमेंट्स की बेस पे क्या सुप्रीम कोर्ट बगैर किसी अदालती कमीशन की तहकीकात के किसी नतीजे पे पहुंच सकती है? नहीं, मेरी ज़ाती राय में, लीगल ओपिनियन भी कह सकते हैं, ये बहुत मुश्किल है कि सिर्फ अगर उस जो देखें, अगर तो केस है प्राइम मिनिस्टर का वो मनी ट्रेल इस्टेब्लिश करना और ये साबित करना कि वो पैसा जो वहाँ पे कंपनीज है वो इनकी ओनरशिप है, तो वो फिर चीज़ें जो फैक्ट फाइंडिंग है वो तो कमीशन के तहत ही बातें होंगी। लेकिन जो नज़र आता है कि यहाँ रिलायंस एक ये भी है कि 62-63 की वायलेशन हुई है, और वज़ीर आज़म फिर सुप्रीम कोर्ट का नहीं बनता, देखिए वो इलेक्शन कमीशन में जाना पड़ेगा। देखिए वो उसमें जो जितने केसेस हुए हैं दोहरी शरीयत वाले, डिग्री वाले, लेकिन उसमें भी उनकी कैटेगरीज हैं, जो आज कोर्ट ने भी कहा है कि डिफरेंट कैटेगरीज हैं, और उसमें इवेंचुअली देखिए जब एक वकील आर्ग्यू कर रहा होता है तो उसके इन डॉक्यूमेंट्स की बेस पे, अनवेरिफाइड डॉक्यूमेंट्स की बेस पे सुप्रीम कोर्ट के जजेस हजरात अपनी पर्सनल सेटिस्फेक्शन पे प्राइम मिनिस्टर को डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं। देखिए ये एक दो चीज़ें हैं ना, एक तो ये अनवेरिफाइड डॉक्यूमेंट वाला जो बात है, ये तो मास वाय देखिए कि अब वेरीफाइड डॉक्यूमेंट, क्रिमिनल ट्रायल तो चल नहीं रहा कि आपको क्रिमिनल ट्रायल के तहत चलने पड़ेंगे एविडेंस। यहाँ पे बहुत सारी सिविल नेचर का मुकदमा बन गया है जिसके अंदर बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स दिए जाते हैं, और अगर वो रिबेट नहीं होते तो वो एडमिसिबल डॉक्यूमेंट होते हैं। प्राइम मिनिस्टर को कोई इम्यूनिटी तो नहीं है देखिए प्राइम मिनिस्टर सिविल प्रोसीडिंग में प्राइम मिनिस्टर को बाय द वे किसी किस्म की कोई इम्यूनिटी हासिल नहीं होती, सिर्फ सदर को इम्यूनिटी हासिल होती है। प्राइम मिनिस्टर को किसी भी अगर कोई जुर्म कमिट करेंगे तो वो लॉ के तहत सजा पाएंगे। यहाँ पे पास्ट का ये इशू है, ये पास्ट का इशू है। ये इशू जो सारा है वो इस इशू, देखिए
اگر یہ ایشو ہوتا کہ ان کی یہ پراپرٹی ہے اور انہوں نے ان کی پراپرٹی ہے تو پھر کہنے والے کو یہ ثابت کرنا پڑتا یہ غلط پیسوں سے بنائی گئی ہے. اب جو پرائم منسٹر کا یا ان کی فیملی کا جو پہلا ریبٹل آیا جو کہ پبلک میں تھا, کورٹ میں نہیں تھا, اس کے بعد پوزیشن ریورس ہوگی کہ انہوں نے ایک سرٹن پیریڈ کے بعد اونرشپ کلیم کر لی اور اس سرٹن پیریڈ سے پہلے اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کر لیا. اب وہ جو ڈس ایسوسیٹ والا پیریڈ ہے اگر وہ ثابت کر جاتی ہے پارٹی تو پھر میرے خیال ثابت کرنا ہے, دیکھیں جو پٹیشنرز ہیں اگر وہ ثابت کر جاتے ہیں کہ یہ برڈن آف پروف جو ہے ثبوت تحریک انصاف میں ہے 1992 سے لے کے 2005 تک, لیکن اگر وہ صرف یہ ثابت کر دیں صرف اونرشپ ٹریل نہیں دینا انہوں نے, میرا نہیں خیال کہ ان کو ٹرین دینے کی ضرورت ہے. اگر اونرشپ اگر یہ ثابت کر دیں گے تو آئی تھنک پرائم منسٹر کا کیس کافی کمزور ہو جائے گا, اور اسی وجہ سے تو ابھی تک وہ فرسٹ ٹائم وہ ایک پروفیشنل وکیل کو لے کے آئے ہیں اپنے ڈیفنس کے لیے. مخدوم صاحب کے میرے خیال ہے کسی کی دو رائے نہیں ہو سکتی, جو سب بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے بڑے بڑے ڈکٹیٹرز کو بھی ڈیفینڈ کیا. دیکھیں لائر جو ہوتا ہے وہ اس کے پاس جو بھی کلائنٹ آئے گا بڑا مشکل کام ہوتا ہے نا فوجی ڈکٹیٹر کو ڈیفینڈ کرنا. تو یہ تو دیکھیے اب مثال کے طور پہ جو آج کی ان کے آرگومنٹس تھے جس کے اوپر وہ اس بات پہ بھی آئے ہیں کہ جو پارلیمان کی چیزیں ہیں ان کو نہیں اٹھایا جاتا عدالت سے, یہ ایک ٹیکنیکل اسٹرینتھ ہے پرائم منسٹر کے کیس کا. مجھے یہ بتائیں نا پارلیمنٹ کی اسپیچ جو ہے آرٹیکل 66 کے تحت وہ تو چلے اگر پروٹیکٹڈ ہے بھی, تو کیا سپریم کورٹ وزیر اعظم صاحب کے وکیل سے پوچھ سکتی ہے کہ کیا وہ جو متن ہے اسپیچ کا, ہم اگر وہ تو پروٹیکٹڈ ہے, لیکن اگر وزیر اعظم صاحب اب پارلیمنٹ کے باہر اس متن کو دوبارہ اون کریں یا ان کا وکیل کہے کہ ہاں یہ انہوں نے کہا ہے, تو کیا اس متن کو ایویڈنس بنایا جا سکتا ہے کسی پروسیڈنگ؟ وہ اس لیے ایشو نہیں ہے کہ وہ متن اون ہو چکا ہے پی ٹی وی کی, اس پہ ڈینائل تو ہے نہیں, اس پہ ڈینائل بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہاں اس بات پہ سٹریس کرنا جو مخدوم صاحب کا تھا وہ یہ تھا کہ اگر لیٹ سپوز کورٹ اس رستے جاتی ہے جو کہ نہیں جا سکتی, میرا نہیں خیال کہ کہیں اس کی کوئی نظیر ہمیں ملتی ہے, کہ اس کو بنیاد بنا کے کہ انہوں نے پارلیمنٹ کو مسلیڈ کیا ہے, اس کی بنیاد بنا کے کورٹ کچھ کرے, وہ اسپیکر نہیں کچھ کرنا, اس کا الگ سے فورم ہے. لیکن دیکھیے ایک جب قانون, دیکھیے ایک جب لائر آرگیو کرتا ہے, یہ جو صاحب بیٹھے ہوئے بڑے سینئر وکیل ہیں, جب وہ اپنا کیس آرگیو کرتا ہے تو وہ ہر پاسبل آرگیومنٹ کورٹ کے سامنے رکھتا ہے. یہ ضروری نہیں ہوتا کہ اس کا ریلائنس 100% اس آرگیومنٹ پہ یا دوسرے پہ, وہ ہر آرگیومنٹ ابھی دوسرے آرگیومنٹ پوزیشن آنی ہے. اب دیکھیے کہ اس میں سلمان راجہ صاحب, کیا وزیر اعظم اپنے آپ کو منی ٹریل سے علیحدہ کر سکتے ہیں؟ میں دیکھیں میں نے تو بڑے سے کام کیا ہے, میرا نہیں خیال کہ وزیر اعظم صاحب کو منی ٹریل کے سلسلے میں کچھ وہاں گھبرانے کی ضرورت ہے اس کیس میں. نہیں, لیکن وہ کہیں گے میں اس پہ بات ہی نہیں کرتا, میرا تو نام ہی نہیں, وہ بالکل جنہوں نے ثابت کرنا کریں تو کہہ سکتے ہیں, بالکل کہتے ہیں. اور میرے خیال میں یہ اچھی اسٹریٹجی ہے قانونی نقطہ نظر سے, کہ اگر دیکھیں نا آپ کچھ ثابت نہیں کر رہے, اخلاقی بات تو ہو نہیں رہی, سیاسی اخلاقی تو دیکھیں ایونچولی اگر آپ کو خطرہ عدالت سے ڈسکوالیفائی ہونے کا ہے تو آپ اخلاق کو ایک سائیڈ پہ رکھیں گے اور اپنے آپ کو پہلے وزارت عظمیٰ بچائیں گے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد بات کریں گے الیکشن کمیشن کے اندر عمران خان اور تحریک انصاف کے خلاف جو ایک پٹیشن ہے پارٹی فنڈ تھی پاناما کیس کے حوالے سے سپریم کورٹ کی کارروائی پر. اب ہم بات کریں گے الیکشن کمیشن میں جو درخواست زیر سماعت ہے تحریک انصاف کے پارٹی فنڈز کے حوالے سے, خاص کر جو غیر ملکی فنڈنگ ہوئی اس پر الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف سے جواب مانگ رکھا ہے, اور تحریک انصاف کی طرف سے جواب نہیں آیا, مگر آج ان کی طرف سے ایک معافی نامہ ضرور آ گیا, کیونکہ اس سے پہلے انہوں نے تحریری طور پہ الیکشن کمیشن پر متعصب ہونے کے, بائسڈ ہونے کے الزامات لگائے تھے, جو آج انہوں نے غیر مشروط معافی کے ساتھ واپس لے لیے. ہمارے ساتھ جوائن کیا ہمیں سید احمد حسن شاہ ایڈوکیٹ نے, جو کہ وکیل ہیں, اکبر ایس بابر صاحب جو کہ تحریک انصاف کے ایک ناراض رہنما ہیں, انہوں نے تحریک انصاف کی غیر ملکی فنڈنگ کے حوالے سے الیکشن کمیشن میں یہ پٹیشن دائر کر رکھی تھی. سید احمد حسن شاہ صاحب, یہ ذرا بتائیے گا ناظرین کے فائدے کے لیے کہ یہ کیس ہے کیا اور آپ کی پرے کیا تھی؟ جناب یہ کوئی نومبر 2014 میں اکبر بابر صاحب نے درخواست کی تھی الیکشن کمیشن کو کہ پارٹی نے پروہیبٹڈ سورسز سے کچھ فنڈنگ ریسیو کی ہے جی, اور انہوں نے یہ ریکویسٹ کی تھی کمیشن کو کہ وہ پارٹی کو ہدایت دے کہ وہ اپنے تمام اکاؤنٹ ڈسکلوز کریں, جیسا کہ پولیٹیکل پارٹی رول اور آرڈر کے تحت ریکوائرمنٹ ہے. ایک فارم 1 ہوتا ہے جس کے تحت آپ نے خاص طور پر سورس آف فنڈنگ بتا دی. ٹھیک ہے, تو آج تک وہ جواب نہیں آیا اس کا؟ جی, یہ اس کے اوپر متعدد آرڈر ہوتے رہے, لیکن انہوں نے دستاویزات
فراہم نہیں کی، اور جب کہ ان کو آخری موقع دیا گیا پچھلی تاریخ کو تو اس میں واضح طور پر آرڈر پہ یہ لکھا گیا کہ آپ کے انڈر آل سرکمسٹانسز یہ کاغذ جمع کرائیں، اور اگر آپ نے جمع نہ کرائے تو پھر الیکشن کمیشن کے پاس کوئی چارہ نہیں رہ جائے گا سوائے کہ جو بھی قانونی انسٹنسز ہیں، لیگل انسٹنسز، جو بھی قانونی تقاضوں کے تحت اخذ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو پھر کیا ہوا؟ آج کیا ہوا؟ تو انہوں نے بجائے دستاویزات لانے کی درخواست کر جس میں کافی اوبجیکشنیبل اسٹیٹمنٹ تھی اور دو کنٹمپٹ ذکر کی گئی. بہرحال توہین عدالت کے زمرے میں ان کا بیان آتا تھا. جی، ایلیگیشن آف بائس تقاضی کمیشن کے اوپر فار سیریس کنسیڈریشن تو کافی اس میں آبجیکٹیبل. ٹھیک ہے، ابھی انہوں نے معافی مانگ لی ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں آج انہوں نے معافی مانگ لی. جی، تو کمیشن نے یہ کہا کہ آپ یہ ایکسپلین کریں یا یہ آپ واپس لیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. سید احمد صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمارے ساتھ فیصل چودھری ایڈوکیٹ بھی موجود ہیں. فیصل صاحب، سپریم کورٹ سے تو آپ جلد انصاف مانگ رہے ہیں، مگر 1.5 سال سے آپ کیوں نہیں جواب دے رہے غیر ملکی فنڈنگ کے حوالے سے آپ کی پارٹی کو؟ یہ جو معاملہ ہے الیکشن کمیشن کے علاوہ ہائی کورٹ اسلام آباد کے سامنے بھی ہے اور سپریم کورٹ کے سامنے بھی ہے. یہ اس میں جو پی ٹی آئی نے اس کی جورسڈکشن چیلنج کر رکھی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے، اور غالباً اسلام آباد ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن کے جو وکیل منیر راجہ صاحب ہیں انہوں نے اسٹیٹمنٹ دے رکھا ہے کہ جب تک ہائی کورٹ ڈیسائیڈ نہیں کرتی شاید الیکشن کمیشن اس پر پروسیڈ نہیں کرے گا. پروسیڈ نہیں کریں گے یا فیصلہ نہیں کرے گا؟ فیصلہ نہیں دیں گے نا، پروسیڈ کرنے سے نہیں روکا. اس کے بعد فیصل صاحب ذرا اس کو کلیئر کر لیں، فیصلہ نہیں دیں گے یا پروسیڈ نہیں کریں گے؟ آئی تھنک کہ فیصلہ نہیں، پروسیڈ کا تو اجازت ہے. 10 تاریخ کو یہ کیس لگا تھا. ٹھیک ہے، تو 10 تاریخ کے بعد یہ دوبارہ آرڈر ہوا، لیکن آج اس کی کاپی نہیں تھی. دوسری یہ حنیف عباسی صاحب، آج آپ نے معافی کیوں مانگی ہے؟ جی، آج معافی کیوں مانگی الیکشن؟ دیکھیے الیکشن کمیشن ہو یا کوئی بھی عدالت ہو، اگر کسی سے غلطی ہو تو اس پہ اٹیک کر دینے سے بہتر ہے معافی مانگنا. اور آپ لوگوں نے کہا کیا تھا ان پہ؟ الزام تعصب کا لگا. یہ جو احمد شاہ، میں اس میں وکیل نہیں ہوں، I went there، لیکن مجھے یہ کہا گیا کہ سنس میرا پاور اٹارنی نہیں ہے تو لہٰذا بنتا ہے بھی یہ تھا. بالکل صحیح بات تھی. تو آپ فنڈنگ کی تفصیلات کیوں نہیں دے رہے الیکشن کمیشن کو؟ دیکھیے فنڈنگ کی تفصیلات دینا تو کوئی آئی تھنک امر مانے نہیں ہے، لیکن اگر آپ ہائی کورٹ اسلام آباد میں جورسڈکشن کا میٹر چیلنج کرتے ہیں اور جورسڈکشن کے پوائنٹس کے اوپر کویشچن اٹھاتے ہیں تو وہ پہلے جو میں نے عرض کیا نا جی کہ جو ان کے الیکشن کمیشن کے جو وکیل ہیں ان کی طرف سے یہ اسٹیٹمنٹ آیا تو اس کی وجہ سے پروسیڈنگ جو ہے، لیکن جو بھی ہے اس کا اسٹے تھا یا نہیں تھا یہ بتائیں. جی میں نے عرض کیا کہ ان کے وکیل کی اسٹیٹمنٹ کے اوپر 10 جنوری کو آرڈر پاس ہوا تھا. وہ آرڈر ابھی تک اس کی کاپی جو ہے آج نہیں پلیس کی جا سکی. یہ جو ریویو کا غلطی آپ کی تھی یا الیکشن کمیشن کی تھی یہ بتائیں. آج معافی جو آپ نے مانگی تو مطلب یہ ہو کہ آپ کی غلطی تھی نا، تو فنڈز کی تفصیل 1.5 سال کیوں لگا دیا آپ نے؟ میرے خیال میں الیکشن کمیشن کو جورسڈکشن حاصل نہیں. اس کا مطلب فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے یا الیکشن کمیشن نے تو کرنا؟ کورٹ کے 1.5 سال کیوں آپ نے تاخیر کیا؟ یہ بات تو ان کے وکلاء کو بالکل 1.5 سال میں تاخیر تو نہیں ہونی چاہیے تھی، جلدی ہونا چاہیے تھا. میرے خیال میں یہ جلدی پروسیڈ ہو جائے گا. کب تک ہو جائے گا؟ آئی تھنک یہ فیبرری 7 اس میں رکھی ہوئی ہائی کورٹ نے. 24 تاریخ تک انہوں نے کوئی ٹائم نہیں، وہ تو ادھر الیکشن کمیشن میں ہے نا جی. آئی تھنک جو آپ طلب کیا ہوا کسی بات کا، جو اسلام آباد دیکھیے میں وکیل ہوں اسلام آباد ہائی کورٹ میں. بہرحال یہ فیکٹ ہے کہ ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ نے آپ لوگوں کو الیکشن کمیشن کو کارروائی سے نہیں روکا تھا، صرف حکم جاری کرنے سے، فائنل آرڈر سے، ججمنٹ سے روکا. میں اس پہ کیونکہ آرڈر میرے سامنے نہیں ہے، لیکن میں اس پہ آئی تھنک کہ بہتر میری ایک ہنچ ہے کہ شاید فیصلہ کرنے سے روکا ہوا. جی رانا افشر صاحب، آپ کو اس سوال سے کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی بھائی، میں تو یہ عرض کروں گا کہ حقیقت میں ان کی خیبر پختونخوا گورنمنٹ کا فیلئر اور اس کے بعد پاناما ایشو کی آڑ میں خود چھپنے کا جو ان کی سازش ہے وہ اس میں کامیاب انشاءاللہ نہیں ہوں گے. الحمدللہ پرائم منسٹر صاحب قوم کے پرائم منسٹر ہیں اور 5 دفعہ ہمارا احتساب ہو چکا ہے. اتفاق فاؤنڈنگ 1937 سے بنی تھی، 1971 میں بھی ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے احتساب کیا، پھر 1988 میں محترمہ نے کیا، 12 اکتوبر 99 کو بے نظیر بھٹو کے جانشین
आसफ अली जरदारी और मैं समझता हूं राणा साहब इस वक्त हम बात कर रहे हैं तहरीक इंसाफ की फौरन फंडिंग के केस के हवाले से। जी मैं अर्ज करूंगा कि इमरान खान साहब और उनकी पार्टी इलेक्शन कमीशन पर इल्जामात लगाते हैं लेकिन खुद नहीं सोचते कि हमने हिसाब किताब देना है। बैरूनी फंडिंग का ये हिसाब नहीं देंगे, कतई नहीं देंगे, बिल्कुल। जो ऐसे बाबर साहब है वो इनके कारकुन हैं, और अगर आप अख्तर इकबाल डार जो इनके मैं समझता हूं कि नाराज हैं, लेकिन उन्होंने भी, वो भी पीटी में शामिल है, उन्होंने भी यही हिसाब मांगा था। और जो 10 है मैंने एमपीज इनके खैबर पख्तूनख्वा में वो भी यही सवाल करते हैं। राणा साहब एक सवाल कर लो आपसे, राणा साहब एक सवाल आपसे है। जी पीटीआई की तरह क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी ओवरसीज पाकिस्तानियों से चंदा इकट्ठा करती है? मतीब भाई, इशू ये है कि अगर हमें चंदा इकट्ठा करने की जरूरत नहीं होती, हमारे कारकुन अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर ही देते हैं, और हम इलेक्शन कमीशन को हम उसका जो ऑडिट होता है एनुअल बेसिस पर अल्हम्दुलिल्लाह वो हम करवाते हैं। अच्छा। और हम उसके बाउंड है, पाबंद हैं, जैसे हम और वैसे भी आपकी पार्टी के खिलाफ कोई पटिशन नहीं है इलेक्शन कमीशन में, कोई ऐसी? मैं ये कहना चाहता हूं कि किसी को कोई कंप्लेंट नहीं, अगर किसी को है भी तो हम जवाब देने के लिए तैयार हैं। ठीक है, हम अपने आप को जवाब दे समझते हैं आवाम के सामने। सैयद अहमद हसन शाह साहब आप टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ मौजूद हैं। आप मुझे ये बताएं कि अब इलेक्शन कमीशन में अगली तारीख को क्या होगा? जनाब अभी उन्होंने आज का ऑर्डर रिजर्व कर लिया है, क्योंकि वो इंतजार करते रहे कि अनकंडीशनल अपॉलजी दायर की जाए रिटन। तो जब रिटन अपॉलजी दायर की गई कमीशन उठ चुका था, तो अब उनका फैसला जब सामने आएगा तो मालूम होगा कि 24 तारीख को क्या कार्रवाई। अच्छा, ये जो स्टे ऑर्डर की कंफ्यूजन है, ये क्या कोई इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कोई स्टे ऑर्डर था, वो क्या है? नहीं जी, स्टे ऑर्डर तो नहीं है, लेकिन जिस तरह ये साहब ने बताया है कि इलेक्शन वकील साहब का एक स्टेटमेंट था, लेकिन स्टे ऑर्डर कोई नहीं है जी। ठीक है, बहुत शुक्रिया सैयद अहमद हसन शाह साहब। थैंक यू जी। इसमें सर एक मैं छोटी सी बात है, स्टे ऑर्डर नहीं है उनके। अच्छा, एक छोटी सी बात ये कि ये फॉरेन फंडिंग का मामला मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा हनीफ अब्बासी साहब ने सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज कर रखा है। ठीक है। और ये जो नवाज शरीफ साहब के अगेंस्ट और कैप्टन सफदर साहब समेत जो डिस्क्वालिफिकेशन पिटीशन थी, इलेक्शन कमीशन ने पनामा पेपर्स की बुनियाद के ऊपर, आप इलेक्शन कमीशन की बात करें, एक पिटीशन मेरी भी थी, मेरे क्लाइंट हैं उनकी तरफ, वो साइनाडाई एडजर्न हुई हुई है सब्जेक्ट टू द डिसीजन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। तो इलेक्शन कमीशन को ये भी देखना पड़ेगा कि अगर सुप्रीम कोर्ट में भी एक मैटर बिल्कुल यही वाला तो मामला इलेक्शन कमीशन के सामने उठाएंगे ना, उसके पैटर्न, ये तो खैर दलील की बात है। बैरिस्टर साहब, सियासी जमातों की जो फंडिंग का मामला है, क्योंकि आप नैब के प्रोसिक्यूटर भी रहे हैं, कितना सीरियस है ये मामला, और खासकर तहरीक इंसाफ के ऊपर जो उनके अपने नाराज रहनुमा अकबर असबाबर ने इल्जामात लगाए हैं, आपके ख्याल में कितने संगीन हैं ये? देखिए, इल्ज़ामात की नोयत तो वो जैसे मैंने पहले बात की, एक इसकी कानूनी और वो है वजह, और एक सियासी अखलाकी है। पीटीआई का जो सियासी और अखलाकी स्टांस तो यही है कि वो अकाउंटेबिलिटी के लिए काम कर रहे हैं। तो इसलिए मेरा ख्याल है कोई ऐसा मौका नहीं देना चाहिए कि चाहे आपका नाराज़ रुकन ही क्यों ना हो, अगर ऐसा चीज़ है जैसा इमरान खान साहब खुद ज़ाती अपने जो अपने अकाउंट्स हैं, हर चीज़ उन्होंने अपनी वेबसाइट पर डाली हुई है और बड़ा वो फ़ख्र से भी बताते हैं ये चीज़, तो मेरा ख्याल है पार्टी को भी इसमें कोई रखना नहीं चाहिए। बिकॉज आई एम श्योर कि जिस तरह एक ऑर्गेनाइजेशन काम करती है, एक पार्टी काम करती है, वो ऑडिट भी होता होगा, सब कुछ होता होगा, तो इसके ऊपर अपने आप को पेश कर देना चाहिए। देखिए, क्योंकि जब आप उधर बात करते हैं दूसरे पनामा केस की, तो वो सियासी तौर पर तो कहा जाता है हम अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करते हैं, लेकिन वहाँ जाके आप मुस्तस्ना मानते हैं। अच्छा बैरिस्टर साहब, ये सिर्फ तहरीक इंसाफ का मसला नहीं है, पाकिस्तान की कोई सियासी जमात जो है इलेक्शन कमीशन में अपने दुरुस्त अकाउंट जमा नहीं कराती, क्या ये हकीकत नहीं है? प्रैक्टिकली तो ये हकीकत है, कोई ना सियासी जमात कराती है ना कोई सियासतदान कराता है। उनकी कोई फंडिंग का कोई प्रोसीजर नहीं है, कोई लॉज नहीं है, कोई रूल्स नहीं है फंडिंग के। इवन कैंपेन्स के ऊपर जब आप कैंपेन चलाते हैं, एक एमएनए जब इलेक्शन लड़ता है या एमएमपीए लड़ता है, तो उसकी जो अकाउंटिंग है उसकी क्या अकाउंटेबिलिटी होती है, वो कितने पैसे खर्च करते हैं, आप और मैं हम सब जानते हैं। मगर बात फिर वो आ जाती है कि जैसा पनामा में वजीर आजम, क्योंकि वजीर आजम है इसलिए उनको उनका ज्यादा ट्रांसपेरेंसी का राइट है, तो इसी तरह सियासी जमातों के ऊपर भी तहरीक इंसाफ जिस चीज के ऊपर तब्दीली ला रही है, तो उसमें फिर इमरान खान और तहरीक इंसाफ पे तो आता है कि वो अपनी फंडिंग पहले साबित करें। ये इनको करना चाहिए, इसको अगर वो करेंगे तो ये पॉइंट उनके लिए बेहतर, उनके हक में बात जाएगी। जी राना अरशद साहब। मतीब भाई, मैं ये करना चाहता हूँ कि हम सियासी पार्टियाँ जवाबदेह होते हैं आवाम का और उसी तरह अदारों को, लेकिन खान साहब दूसरों का एहतसाब तो बड़े शौक से करते हैं। खुद अपने आप को इन्होंने एक खैबर पख्तूनख्वा में एहतसाब कमीशन बनाया था,
اور وہاں پر صرف وہ افریدی کے علاوہ کسی ایک آدمی کو, کسی ایک پٹواری کو, کسی کو نہیں پکڑا, نہیں پکڑیں گے, کیونکہ وہاں پرویز خٹک صاحب کا نام آتا ہے اور ان کے ایم پیز نے کئی پریس کانفرنس کی ہیں کہ وہاں پر کرپشن ہو رہی ہے اور وہ سب سے رانا صاحب یہ اسلام آباد کا نائب کیا کر رہا ہے؟ میں یہ عرض کروں گا یہ اسلام آباد کے چودھری قمر زمان صاحب نے کتنے کو پکڑ لیا ہے؟ جواب دے رہا سر وہ تو پکڑ رہے ہیں انشاءاللہ. کیا پکڑ رہے ہیں؟ کوئی آپ ایک نام لینا جو بڑے کیس کا جو انہیں پکڑا. مطیب بھائی ایشو یہ ہے کہ ان کو تو چاہیے تھا کہ یہ دوسروں کا احتساب کرتے ہیں, یہ اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرتے اور یہ سپریم کورٹ میں بھی جاتے ہیں, پھر اس کے خلاف کی ان کے ڈیسیژن کو بھی آن نہیں کرتے, اسی طرح الیکشن کمیشن کے فیصلوں کو آن نہیں کرتے, نیب پر الزامات لگاتے ہیں, ایف آئی اے پر الزام لگاتے ہیں. اب الیکشن کمیشن کو معاف نہیں کیا تو سو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ان کو اپنا فنڈ کا حساب کتاب دینا چاہیے, نہیں دیں گے. فیصل صاحب آپ نے ایک بڑا بنیادی سوال ہے, 1.5 سال کیوں لگ گئے؟ پہلی تاریخ پہ عمران خان صاحب نے قوم سے خطاب میں اپنی پارٹی کی فنڈنگ کا حساب کتاب کیوں نہیں رکھا؟ پارٹی کی فنڈنگ جو ہے ویب سائٹ پہ ہے, پارٹی کی فنڈنگ میں کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے. نہیں, عدالتی نظام بھی کچھ اس طرح سے ہے کہ ہمارے پہ ٹائم لگتا ہے. الیکشن اور الیکشن کمیشن میں آپ کو یہ بھی عرض کریں کہ الیکشن کمیشن جو ہے یہ فارم بھی ہوا بیچ میں, یہ اس پہ یہ بیچ میں معطل بھی رہا, تو اس پہ کافی ساری باتیں صرف پی ٹی آئی کا اگر آپ یہ کہیں بغیر سوچے سمجھے کہ صرف پی ٹی آئی نے جو ڈیلے کیا آپ ہے. نے تعصب کا الزام کیوں لگایا ہے الیکشن کا؟ تعصب کا اگر کوئی دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ وڈرا ہو گئی ہے اپلیکیشن, انہوں نے ریٹن اپالوجی بھی دے دی ہے, تو دیر از نو کوئی اس پہ بات کرنے کے بعد تعصب نہیں ہے. لیکن فرینکلی اسپیکنگ اب تو الیکشن کمیشن پہ آپ کو پورا اعتبار ہے. میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اپلیکیشن ہمارے ان وکیلوں کو نہیں دینی چاہیے تھی پہلے, لیکن اگر دینی دی تھی تو پھر وہ واپس نہیں لینی چاہیے تھی, اسٹینڈ کرنا چاہیے. اور اب اگر لے لیا واپس تو پھر اب تو دیکھیے نا جی, بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ عدالت سے یا ان فورم سے معافی مانگنا اس میں ضروری ہے. پہلے آپ عدالت پہ الزام لگائیں. جی, عدالت پہ الزام لگانا ضروری ہے معافی مانگنے کے لیے. اگر عدالتوں کے اوپر جورسڈکشن کے ان کے باعث کے اوپر کسی بھی پارٹی کا رائٹ ہوتا ہے, اگر میں سمجھوں کہ تو پھر پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. ہاں, اس پہ میں بالکل ہوں کہ پہلے الزام لگانا نہیں چاہیے, ڈٹ جانا چاہیے, ڈٹ جانا چاہیے اگر وہ صحیح ہے. اور اس کا مطلب آپ معافی سے ایگری نہیں کرتے. کس پہ؟ اگر میں ہوتا وکیل اور میں پہلے اپلیکیشن فائل نہ کرتا, اگر اپلیکیشن فائل کرتا تو آپ یقین رکھتے میں کبھی بھی واپس نہیں لیتا. اور آپ کے الزام لگایا تھا اگر میں وکیل ہوتا, مفروضہ سوال کا تو جواب نہیں دیتا, میں وہ واپس ہو چکی ہے. آپ کے ٹریپ میں کبھی بھی نہیں ہوں. بہت شکریہ ایڈوکیٹ فیصل چودھری, بیرسٹر شہزاد اکبر. رانا ارشد صاحب بہت شکریہ. اور ہمیں ٹیلی فون لائن پہ سید احمد حسن شاہ نے بھی جوائن کیا تھا. ابھی دونوں معاملات عدالتوں کے سامنے, ایک سپریم کورٹ میں ہے, ایک الیکشن کمیشن میں. سپریم کورٹ میں کل بھی مخدوم علی خان اپنے دلائل جاری رکھیں گے وزیر اعظم کے بہاف پہ, اور اس کے بعد جو دوسرے وکلاء ہیں وزیر اعظم کے بچوں کے, وہ بھی اپنے دلائل کا آغاز کریں گے. میرے خیال میں آئندہ یہ جو مہینہ ہے بڑا اہم ہے اس حوالے سے کہ شاید دونوں فورم سے کوئی اہم فیصلے بھی سامنے آ سکتے ہیں. اپنا گریبان سے اتنا ہی. مطیع اللہ جان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.